आवाज़ व पेशकश ज़फ़र जमील। कमर जमील का ये कॉलम 3 अक़सात में पेश किया जा रहा है। उम्मीद है सामईन व नाज़रीन को न सिर्फ ये कॉलम पसंद आएगा बल्कि ये टेस्ट ट्रांसमिशन भी पसंद आएंगी। हाँ, मारिफ नग़मात और मादनुल मौसीकी पढ़ी ज़रूर है, और ये हमारे लिए ऐसा ही है जैसे हमने खला के फोटोग्राफ देख लिए हों या अमेरिका के भेजे हुए पायनियर से वसूल होने वाले इशारे कहीं देख लिए हों, और निज़ाम शमसी से बाहर जो कुछ है उसके बारे में क़यास कर रहे हों। हाँ, हमारी रसाई अदब के अलावा मुसव्वरी तक थोड़ी बहुत हो जाती है। 19वीं सदी से 20वीं सदी तक इंसानियत का सफ़र फ़ान गॉफ और सीज़ान की तस्वीरों में बहुत नुमाया नज़र आता है। मसलन 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में फ़ान गॉफ ने एक तस्वीर बनाई थी जिसका उन्वान था सेंट मेरीज के किनारे कश्तियां। ये तस्वीर उसने आरस के करीब एक बंदरगाह को देखकर बनाई थी। कश्तियों के रंग और उनकी शक्लें इतनी खूबसूरत हैं कि खुद फ़ान गॉफ कहता था कि मुझे इन कश्तियों को देखकर फूल याद आ जाते हैं। साहिल पर 8 कश्तियां हैं, 2 कश्तियों के जोड़ों की सूरत और एक कश्ती पर दोस्ती भी लिखा हुआ है। ये कश्तियां दोस्ती की अलामत हैं और मस्तूल एक दूसरे को काटते हुए आसमान की तरफ इशारा करते हैं। इससे जाहिर होता है कि फ़ान गॉफ इंसानी ताल्लुकात और इंसानियत को कितनी अहमियत देता था। इंसानियत जदीद आर्ट और शायरी में हर तरफ समाई हुई नजर आती है। फ़ान गॉफ की तरह सीज़ान भी 19वीं सदी का मुसव्विर है, मगर सीज़ान ने भी फ़ान गॉफ की तरह जदीद मुसव्वरी का आगाज़ किया है। हेडिगर ने कहा, शायरी ज़बान का जौहर है। अब देखिए ये दोनों मुसव्विर अपनी तस्वीरों के सिलसिले में क्या रवैया इख्तियार करते हैं। इन दोनों से पहले तासुरियत पसंद मुसव्विर गुजरती हुई हकीकतों की तस्वीर खींचते थे, लेकिन ये दोनों चाहते थे कि इस हकीकत गुजरा का मुशाहिदा सिर्फ आंख की दुनिया तक महदूद न रखा जाए, बल्कि वो हकीकत जो आंख से बुलंद है उसे पेश किया जाए। इस सिलसिले में इन दोनों में फ़र्क यह है कि फ़ान गॉफ ने इस हकीकत को जज्बाती तनाजुर में पेश किया है और सीज़ान ने इसी हकीकत के अक़ली पहलू पर जोर दिया है। फ़ान गॉफ की तस्वीर जज्बात को उभारने की बड़ी सलाहियत रखती है और ना उनकी तस्वीर सोचने पर मजबूर करती है। फ़ान गॉफ के लिए रूह की दुनिया भी इतनी ही हकीकी थी जितनी की नजर आने वाली मादी दुनिया, बल्कि आखिरकार उसकी नजर में सबसे ज्यादा हकीकी रूह की यही दुनिया थी। उसका ब्रश उसकी रूह की बेचैनी के मुताबिक हरकत करता था और उसके जज्बात के गलबे से उसकी बनाई हुई तस्वीरों में, चीजों में और उनके फॉर्म में हरकत आ जाती है और उसकी तस्वीरों में सर्फ के दरख्त स्याह शोलों की तरह आसमान को चाटते हुए नजर आते हैं। सूरज और सितारे शदीद बेचैनी और शदीद इस्तराब में भंवर की तरह चक्कर काटते हुए नजर आते हैं। फ़ान गॉफ की ये तस्वीरें दुनिया को मुतहर्रिक अंदाज और जज्बात से भरे हुए अंदाज में देखने से पैदा हुई हैं। हर फनकार दरअसल अपने जज्बे ही से जिंदगी पैदा करता है
اور حقیقت کو اہمیت اور معنی بخشتا ہے۔ اس کی تصویروں میں رنگ اشیاء کی نمائندگی نہیں کرتے بلکہ فنکاروں کے انتہائی سچے اور گہرے جذبات کی نمائندگی کرتے ہیں۔ مثلاً اس کی ایک پینٹنگ میں نیلے آسمان کے نیچے ایک درخت ہے جس میں پھول کھلے ہوئے ہیں۔ یہ درخت اس کے مرحوم استاد کی یاد سے پیدا ہوا ہے۔ اس کے جذبات ہی دراصل انسانی حقیقت کو سمجھنے کا ذریعہ تھے۔ یہ جذبات اس کے رنگوں اور اس کے برش اسٹروک سے ظاہر ہوتے ہیں۔ اس کے خیال میں روح کائنات دراصل انسان کے جذبات کا اظہار ہے۔ پیلا رنگ اس کے لیے زندگی اور محبت کی علامت تھا۔ سورج مکھی کے پھولوں کی تصویر میں مختلف پیلے رنگوں کا ایک آرکیسٹرا دکھائی دیتا ہے۔ تصویر میں ہر طرف روشنی نظر آ رہی ہے، لیکن یہ روشنی کہیں باہر سے نہیں آ رہی۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ روشنی سورج مکھی کے پھولوں سے نکل کر ہر طرف پھیل رہی ہے۔ میں کلوسٹروفوبیا کا بیمار ہوں، لیکن بند جگہ کے خوف کا بیمار ہوں۔ میں نے سنا ہے کہ عسکری صاحب بھی کلوسٹروفوبیا کے بیمار تھے، اسی لیے بند اسٹوڈیو میں وہ اپنی کوئی تقریر ریکارڈ نہیں کروا سکتے تھے۔ فان گوگ کو بھی ساری زندگی اپنے قید ہونے کا احساس ستاتا رہا۔ وہ بیچارہ یہ کہتا تھا کہ میں نہیں بتا سکتا کہ کون سی چیز مجھے گھیرے ہوئے ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ مجھے گھیرے ہوئے ہے اور میں قید میں ہوں۔ کوئی چیز ہمیں دفن کر رہی ہے۔ ہمارے اطراف ایسی دیواریں ہیں جن کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ کلوسٹروفوبیا کے سلسلے میں نے اپنا، عسکری صاحب کا اور فان گوگ کا ذکر کیا ہے، اس لیے یہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس سے مراد عظمتوں میں اشتراک نہیں ہے۔ میں ان دونوں کو سورج سمجھتا ہوں اور اپنے آپ کو پیر الہی بخش کالونی کے کسی مکان میں کھلا ہوا سورج مکھی کا پھول، وہ میرا آئیڈیل ہے۔ یعنی کاش سورج مکھی سے اس کی روشنی پھوٹ سکے۔ فان گوگ کے ایک ہم عصر شاعر کے الفاظ میں خواب دیکھنے کا حق، گھاس کو نیلا پینٹ کرنے کا حق اور ستاروں تک پہنچنے کا حق ایسا ہے جس سے انسان کو محروم نہیں کیا جا سکتا۔ ستارے، پھول اور گیہوں کی یہ فصل، تینوں تصویریں بتاتی ہیں کہ فطرت کس طرح کائنات کو جنم دیتی ہے اور موت اور زندگی کے چکر کو قائم رکھتی ہے۔ آواز و پیشکش ظفر جمیل۔ قمر جمیل کا یہ کالم 3 اقساط میں پیش کیا جا رہا ہے۔ امید ہے سامعین و ناظرین کو نہ صرف یہ کالم پسند آئے گا بلکہ یہ ٹیسٹ ٹرانسمیشن بھی پسند آئیں گی۔ قمر جمیل کا کالم دروازے جاری ہے۔